मसलक की खातिर, झूठी बात की खातिर नबी की हदीस को मरोड़ के रख देगा। ऐसा नहीं करेगा कि नबी की हदीस को देखकर अपने मसलक को ठीक करे, नहीं नहीं, बल्कि हदीस को अपने मसलक के मुताबिक बनाने की कोशिश करेगा। हक बात को छुपाएगा, सच बात को बिल्कुल छुपा लेगा, हकीकत लोगों के सामने नहीं ले आए। और मौलवी ने अपने मसलक को सच्चा करने के लिए इस सहाबी की हदीस को मरोड़ के रख दिया है, सिर्फ और सिर्फ मैं सच्चा हो जाऊं, बाकी नबी की हदीस क्या कह रही है, सहाबा का अमल क्या है। इनको एक बात ज़हन में रखें, सारी दुनिया ठीक हो सकती है लेकिन पेट का पुजारी हलवे खोर कभी ठीक नहीं हो सकता। ये कभी भी नबी की हदीस को सही तौर पर बयान नहीं करेगा। अपने मसलक की खातिर, झूठी बात की खातिर नबी की हदीस को मरोड़ के रख देगा। ऐसा नहीं करेगा कि नबी की हदीस को देखकर अपने मसलक को ठीक करे, नहीं नहीं, बल्कि हदीस को अपने मसलक के मुताबिक बनाने की कोशिश करेगा। हक बात को छुपाएगा, सच बात को बिल्कुल छुपा लेगा, हकीकत लोगों के सामने नहीं ले आएगा। और जब ये बयान कर रहे होते हैं, इतनी कॉन्फिडेंस होता है इनके अंदर, सुनने वाला, सामने वाला ये कहता है यार हजरत ठीक बात कर रहे हैं। ये पता नहीं है हजरत सब के सब मुकाला मल रहे हैं और झूठ बोल रहे हैं। कितना दजल, फरेब, धोखाबाजी कर रहे हैं, ये हम समझते हैं सिर्फ, ये वही समझता है जिसको अहदीस से वाकफियत है, अहदीस पढ़ा हुआ है, और बंदा समझ नहीं सकता। सलाम के बाद वाली नहीं है। और अगर तू सलाम के बाद दुआ मांगता है तो मेरा भी एक सवाल हल कर दे, खुदा की कसम मैं तुम्हें घड़ी तोहफा दूंगा। मक्का मुकरमा से मुझे तीसरे ससुर ने घड़ी हदिया दी है, मैं उस हदिया में तुम्हें पेश करूंगा। तुम हंसने लगे हो, घड़ी पे नहीं हंसे, तुम जिस चीज पे हंसे हो ये शाह साहब भी जानते हो और मैं भी जानता हूं। तो मेरे दोस्तों, एक सवाल मेरा भी हल कर लो। अगर नमाज जनाजा के सलाम के बाद दुआ है, मुझे कोई साथी पेन दिखा दे किसी के पास, जज़ाकल्लाह। इस तरह यूं पेन लें और एक कागज लें। बड़े से बड़े मौलवी साहब जो कहें ना नमाज जनाजा के बाद दुआ है, यूं पेन कागज लेकर उसके पास यूं सामने रख दें। उन्हें कहें हजरत मौलाना अल्लाह आपको खुश रखे, आमीन भी कह दो, अल्लाह आपको सलामत रखे, माशाअल्लाह हमारी एक टेंशन ख़त्म कर दें, टेंशन फ्री कर दें, एक मसले का हल कर दें, इधर लिख के दे दें। हुजूर अलैहिस्सलाम ने कौन सी दुआ मांगी थी वो लफ्ज़ इधर लिख दें, हम अभी से मांगना शुरू कर देंगे। इस धरती पर, इस 7 बर्रे आज़म में, 6 बर्रे आज़म में मखलूक है, इस आसमान के नीचे, इस ज़मीन के ऊपर किसी माँ की कोख ने वो मौलवी नहीं जना जो पैगम्बर के सलाम के दुआ के बाद, नमाज जनाजा के सलाम के बाद वाली दुआ के लफ्ज़ लिख दे। है ही कोई? हम कहते हैं रख अपनी घड़ी अपने पास, अल्लाह ताला तुझे हिदायत अता फरमाए, अल्लाह ताला तेरे सीने को खोले, हिदायत अता फरमाए। आ तुझे सुनाता चलूँ हिम्मते मर्दां, शेरे यज़दां, कुव्वते परवरदिगार, ला फता इल्ला अली वला सैफ़ इल्ला जुल्फ़िकार। मौला मुश्किल कुशा फरमाते हैं। हदीस मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा की, बुखारी के भी उस्ताद हैं, मुस्लिम के भी उस्ताद हैं। पढ़ाया इन्होंने जनाजा यजीद बिन मुकफ़फ़ सहाबी रसूल का जनाजा पढ़ाया। सुम्मा मशा, फिर आगे चले, आगे चल के दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा अब्दुका वलदु अब्दिका, या अल्लाह ये बंदा तेरा बंदा था, तेरे बंदे का गुलाम था, मौला इसको मुआफ़ भी फरमा दे, इसकी कब्र को वसी भी फरमा दे। मौला मुश्किल कुशा ने दुआ मांगी, मुसन्नफ़ की हदीस। मैं खुदा की कसम उठा के कहता हूं, इस हलवे खोर मौलवी ने अपने मसलक को सच्चा करने के लिए इस सहाबी की हदीस को मरोड़ के रख दिया है, सिर्फ और सिर्फ मैं सच्चा हो जाऊं, बाकी नबी की हदीस क्या कह रही है, सहाबा का अमल क्या है, इनको इससे गर्ज नहीं है। मैं आपको बताता हूं हकीकत क्या है। ये जिस हदीस का हवाला दे रहा है, इब्न अबी शैबा की हदीस का, हदीस नंबर 11830 है। जो रावी रिवायत करते हैं उनका नाम उमैर बिन सईद है। वो फरमाते हैं सल्लैतु मा अलीय्यिन, मैंने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला के पीछे नमाज पढ़ी है, अला यजीद बिन मुकफ़फ़, यजीद बिन मुकफ़फ़ पर। वो फरमाते हैं कब्बर अरबान, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला ने 4 तकबीरें कहीं। जब नमाज जनाजा से फारिग हुए, मशा, फिर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला चले, अताहु, और फिर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला मुकफ़फ़ पर आए और फ़काला, और ये दुआ पढ़ी, अल्लाहुम्मा अब्दुक व वलदु अब्दिक। अब मैं आपसे लोगों से पूछना चाहता हूं, नमाज जनाजा हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला ने पढ़ाया है। हजरत उमैर बिन सईद कह रहे हैं हजरत अली फारिग होने के बाद चले हैं, आए हैं, और फिर ये दुआ पढ़ी है। अब
جو نماز جنازہ امام پڑھاتا ہے میت تو بالکل اس کے سامنے پڑی ہوتی ہے، تو چلنا اور آنا کہاں سے ہے بھائی؟ اگر نماز جنازہ کے فوراً بعد یہ دعا پڑھی گئی ہے، حضرت علی نے مانگی ہے، تو بتائیے نماز جنازہ کے بعد حضرت علی چلے کہاں پر ہے؟ وہ تو چلنا تو ہوتا نہیں ہے، وہ تو سامنے ہوتی ہے میت۔ اور پھر اگلی بات میری سننا، یہی حدیث سنن بہقی کے اندر ہے، حدیث نمبر 6950 ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں، بسا اوقات امام مسلم نے مقدمہ مسلم کے اندر یہ بات نقل کی ہے، فرمایا بسا اوقات راوی بات کو ذرا مختصر کر دیتا ہے، لیکن کسی دوسری محفل میں حشاش بشاش بیٹھا ہوتا ہے، بات کو ذرا کھول کے بیان کر دیتا ہے۔ بہقی کے راوی بھی، جو حدیث نمبر 6950 ہے، اس کے راوی بھی عمیر بن سعید ہے، وہاں پہ یہی حدیث بیانی منقول ہے۔ حضرت عمیر بن سعید فرماتے ہیں صلیت خلف علی جن، میں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پیچھے نماز جنازہ پڑھی، علی بن المکفف، یزید بن مکفف پر۔ کبر اربعا، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے 4 تکبیریں کہیں، اس کے بعد جب جنازے سے فارغ ہوئے، ثم اتا قبرہ، قبر کے الفاظ ہیں، ثم اتا قبرہ، پھر اس کی قبر پر آئے، یہ واضح طور پر آپ کو دکھ رہے ہیں نا، قبر کے الفاظ ہیں۔ فقال، پھر کہا اللہم عبدک و ابن عبدک، بعض روایت میں ہے ولد عبدک۔ تو یہ جو آپ دعا پیش کر رہے ہیں، آپ پوری حدیث پیش نہیں کر رہے، آپ دجل اور فریب سے کام لے رہے ہیں، لوگوں کو دھوکہ دینا چاہ رہے ہیں۔ آپ نماز جنازہ کے متصل بعد کسی حدیث سے دعا ثابت نہیں ہے، جو قبر بنانے کے بعد ہے، جس کے ہم بھی قائل ہیں، سارے قائل ہیں، آپ اس دعا کو فٹ کرنا چاہ رہے ہیں نماز جنازہ کے بعد متصل دعا والی پر۔ آپ کو شرم نہیں آتی؟ مرنے کی دیر ہے، خدا کی قسم۔ یہ جو نبی کی حدیثیں صحابہ کے عمل کو مروڑ تروڑ کے پیش کرتے ہیں صرف اپنی بات کو سچا کرنے کے لیے، ان کے ساتھ حشر کیا ہونا ہے تو صرف ویکھ لینا پھر۔ اور میں یہاں پہ ایک بات کرنا چاہتا ہوں، دیکھو چیلنج ہے مفتی عبد الواحد صاحب کا، اس کے مقابلے میں اس نے ڈھونڈ کے حدیث پیش کی ہوگی نا بھئی، چیلنج کو قبول کرنے کے لیے ایسے تو نہیں ہے بس جو ذہن میں آئی وہ بیان کر دی، ڈھونڈ کے مطالعہ کر کے اس نے یہ حدیث پیش کی ہے، اور جو حدیث پیش کی ہے، حدیث کوئی مل نہیں رہی تو اس نے یہ پیش کر دی، اور جو حدیث پیش کی ہے ان کی بڑی دلیل ہوگی تو پیش کر رہا ہے چیلنج کے اندر، اور بڑی دلیل کی حقیقت کیا ہے وہ آپ نے دیکھ لیا ہے۔ اب بھی اگر یہ میرا بیان سننے کے بعد آپ یہ کہیں کہ ہمارے مولوی ٹھیک کہتے ہیں نماز جنازہ کے بعد متصل بعد دعا ہے، اب بھی اگر آپ کہتے ہیں کہ ہمارے مولوی ٹھیک کہتے ہیں، پھر ہمارا کیا قصور ہے؟ ہم نے تو دیا جلا کے سرعام رکھ دیا ہے، اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی۔ ہمارا کام تھا حق بیان کرنا، ہم نے کر دیا ہے، اب آگے آپ کا کام ہے عمل کرنا، آپ کریں یا نہ کریں آپ کی مرضی ہے۔ اور میں آخری بات عرض کرنا چاہتا ہوں، اس حذیفہ اشرف کی جو دجل اور فریب والی ویڈیو ہے، اس نے جو احادیث کو مروڑ تروڑ کے پیش کیا ہے، چلو اگلی عوام تو بیچاری ان پڑھ ہے، اس کو تو پتہ نہیں ہے حقیقت حال کیا ہے، اس بھولے کو تو پتہ ہوگا نا کہ اصل بات کیا ہے، لیکن اس نے مروڑ تروڑ کے جو پیش کی ہے، اس کو پتہ ہے کتنے لوگوں نے دیکھا ہے؟ 2.5 ملین، 24 سے 25 لاکھ بندہ دیکھ چکا ہے اس حدیث، اس فریب کو، اور 50,000 سے زیادہ بندہ اس کو شیئر کر چکا ہے کہ دیکھو ہم نے دکھا دی، ہماری بات سچی ہے، نماز جنازہ کے متصل بعد دعا ہے۔ اب میں تو صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں، میرے ذمہ تھا حق بیان کرنا، میرے ذمہ تھا احادیث کی تحقیق کر کے آپ کے سامنے لے آنا۔ اب آپ لوگوں کے ذمہ ہے جو سن رہے ہیں اور جو ویڈیو کے ذریعے دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح انہوں نے جھوٹ کو پھیلایا ہے، آپ کے ذمہ ہے آپ حق کو پھیلائیں۔